जब से कायनात शुरू हुई थी तब से लेकर क़यामत तक, बल्कि जन्नती के जन्नत में दाखिल होने तक और जहन्नमी के जहन्नम में दाखिल होने तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बातें बता दी। कायनात की शुरुआत से लेकर क़यामत तक और जन्नती के जन्नत में दाखिल होने तक और जहन्नमी के जहन्नम में दाखिल होने तक हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बातें बता दी। अब मुझे बताइए किन से बताई? सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम से बताई। और सहाबा किराम इस हदीस को रिवायत जब करते हैं तो आखिर में फरमाते हैं, द मोस्ट नॉलेजेबल ऑफ अस इज हुज मेमोरी इन इज द स्ट्रॉन्गेस्ट। यानी दूसरी रिवायत में कि जिसने हुजूर अलैहिस्सलाम की इन बातों को याद कर लिया सो याद कर लिया, और जो भूला सो भूल गया। क्या पता चला अगर किसी सहाबी को याद है जो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो मा कान व मा यकुन, जो कुछ हो चुका और जो कुछ क़यामत तक होने वाला है, उसका इल्म हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा को बताया, तो क्या पता चला हुजूर को भी मा कान व मा यकुन का इल्म है और सहाबा किराम को भी हुजूर अलैहिस्सलाम ने बता दिया। अब सहाबा में से जिन्होंने याद रखा सो याद रखा, जो भूल गए सो भूल गए। अब कोई एतराज भी कर सकता है कि अगरचे इसमें इस तरह का जिक्र है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पास्ट का और फ्यूचर का इल्म बता दिया, और सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने he left nothing but mentioned everything that would happen till the hour, क़यामत तक के तमाम वाक़यात को बता दिया, किसी चीज को छोड़ा नहीं, left nothing but mention everything। अब अगर कोई एतराज करे कि अगरचे अल्फाज ऐसे हैं, जैसे बाज लोग सुन्नियत के नाम पर भी ये एतराज करते हैं, वो इन रियलिटी गुमराह लोग हैं। अहबाश का नाम सुना होगा, अहबाश ये लेबनान का एक शेख है, अब्दुल्ला हररी, उसके फॉलोअर्स आज दुनिया में बहुत तेजी से फैल रहे हैं। वो ये कहते हैं कि सरकार अलैहिस्सलाम को मा काना व मा यकूनु का इल्म अगर मानेंगे तो कुफर हो जाएगा। हालांकि तफासिर में हम आपको तफसीर का रेफरेंस भी बताएंगे, कितनी तफासिर है, अगर आज नहीं मौका मिला तो इंशाअल्लाह मंडे को, कितनी तफासिर में मा काना व मा यकूनु लिखा गया है। अरे सही मुस्लिम में लफ्ज़ मा काना व मा यकूनु है, जो हो चुका वो भी हुजूर ने बताया, जो होने वाला है वो भी बता दिया। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि ने इन हदीसों के ताल्लुक से जब जिक्र फरमाया तो चैप्टर क्या लिखा पता है? बाबू इखबारिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला क़ियामिस साअह। बाब क्या बांधा है? इखबारिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो खबरें दी, कब तक? इला क़ियामिस साअह, क़यामत तक की जो खबरें हुजूर ने दी है, उसके ताल्लुक से जो हदीसें हैं, उस हदीस को हमने इस चैप्टर में बयान करना है, कह के इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि ने उस चैप्टर में उन हदीसों को बयान फरमाया। ये हदीस यहां लाने का मकसद क्या है? ये तो हुजूर की शान है कि क़यामत तक का इल्म जानते, लेकिन इस हेडिंग में कि सहाबा को भी अल्लाह ने इल्म गैब दिया है, ये साबित करने के लिए कि सहाबा किराम में सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बातें जिन्होंने सुनी और जिन्होंने याद किया, याद रखा, उनको क़यामत तक का इल्म मौजूद है। और ये बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की हदीस की रोशनी में है। अब हजरत अली रदी अल्लाहु अन्हु अगर ये फरमाते हैं कि क़यामत तक के ताल्लुक से, क़यामत तक होने वाले किसी भी वाक़यात का मुझसे पूछोगे मैं जवाब दूंगा, अर्श के नीचे वाली किसी भी चीज का पूछोगे मैं जवाब दूंगा, इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है? अगरचे वो रिवायत बुखारी शरीफ में नहीं है, मुस्लिम शरीफ में नहीं है। बाज लोग कहेंगे ना कि वो बुखारी मुस्लिम में थोड़ी है, तिरमिजी नसाई में थोड़ी है, अबू दाऊद इब्ने माजा में थोड़ी है। तो हम कहते हैं कि बुखारी मुस्लिम में सहाबा किराम के ताल्लुक से आ गई बात के हुजूर ने सहाबा को बता दिया। तो क्या आप ये गुमान रखते हैं कि हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर की बातों को भुला दिए होंगे? नहीं। हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु ने जब ये फरमाया कि जो चाहो पूछो क़यामत तक, तो ये रिवायत हजरत अली की इस हदीस पाक बुखारी और मुस्लिम की हदीस पाक से कंट्राडिक्ट नहीं हो रही, बल्कि मैचिंग हो रही है, मुवाफिक है। तो अब मानना पड़ेगा हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु का ये कौल गलत नहीं बल्कि सही है। और आगे बढ़ते हैं। इस रिवायत को इमाम बैहक़ी ने अपने शुअबुल ईमान में, और इसी तरह इमाम तबरानी ने मुअज्जमुल कबीर में। इमाम बैहक़ी कब के हैं? हिजरी 458 में विसाल हुआ, 1000 साल पुराने बुजुर्ग है। और इमाम तबरानी ने मुअज्जमुल कबीर में 1100 साल पुराने बुजुर्ग हैं।
اور امام ابو نعیم نے، اسی طرح امام ابن حجر اسقلانی جو شارح بخاری ہے، انہوں نے بھی اس حدیث کو روایت کیا، اور حافظ ابن کثیر نے سورہ انفال آیت نمبر 4 کے تحت اس حدیث کو نقل کیا، لیکن انفارچونیٹلی انگلش ورژن میں آپ کو یہ حدیث نہیں ملے گی۔ کیوں؟ اس میں ایک صحابی کا علم ثابت ہوتا ہے، اور یہ حضور علیہ السلام کے علم غیب کے منکر ہیں، تو جب حضور کے منکر اور صحابی کا علم ثابت ہو جائے گا تو بدرجہ اولا سرکار علیہ السلام کا ثابت ہو جائے گا۔ تو اس سے روکنے کے لیے ان کی یہ شرارت ہے کہ اس حدیث کو تفسیر ابن کثیر کے انگلش ورژن سے ہٹا دیا۔ میں انشاءاللہ بعد میں اس کا اسکرین شاٹ بھی آپ کو بھیج دوں گا، یا آپ خود دیکھ لیں، سورہ انفال آیت نمبر 4 کے تحت انگلش ورژن میں یہ حدیث نہیں ملے گی آپ کو۔ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی حضرت حارث رضی اللہ عنہ حاضر ہوئے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا، کیف اصبحت یا حارث، اے حارث آپ نے کس طرح اپنے دن کو پایا؟ ہاؤ ڈیڈ یو فائنڈ یور ڈے؟ کیف اصبحت یا حارث، ہاؤ ڈیڈ یو فائنڈ دا ڈے؟ تو حضرت حارث رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اصبحت مؤمنا حقا، یا رسول اللہ میں نے اس حیثیت سے آج صبح کی ہے کہ میں ایک کامل مسلمان ہوں، میں کامل مومن ہوں۔ اصبحت مؤمنا حقا، میں ایک کامل مومن ہوں یا رسول اللہ آپ کے توسل سے۔ تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سوال فرمایا، انظر ما تقول، دیکھو تم کیا کہتے ہو، فما حقیقت ایمانک، اے میرے صحابی مجھے بتاؤ تیرے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ فما حقیقت ایمانک، تیرے ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ واٹ از دا ریئلٹی آف یور ایمان؟ تو حضرت حارث رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ نعمتیں عطا فرمائی ہے کہ میری اس وقت یہ پوزیشن ہے as if I am seeing the divine throne manifestly، میں اللہ کے عرش کو واضح طور سے دیکھ رہا ہوں، کأنی انظر الى عرش ربی بارزا، میں اللہ کے عرش کو گویا واضح طور سے دیکھ رہا ہوں، اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ میں جنتی ایک دوسرے کو گریٹ کرتے ہیں ان کی آواز کو سن رہا ہوں، اور یا رسول اللہ جہنمی جو جہنم میں آواز کر رہے ہیں، شور کر رہے ہیں، وہ آواز بھی میں گویا سن رہا ہوں۔ اب آل آنیسٹلی آپ مجھے بتائیے، ہمارے سامنے اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ میں اس وقت جنت کی آوازیں سن رہا ہوں، جنتی کی آواز، حالانکہ جنتی جنت میں گئے نہیں، میں جہنمی کی آواز سن رہا ہوں، حالانکہ جہنمی جہنم میں نہیں گئے، لیکن یہاں صحابی فرماتے ہیں، یا رسول اللہ میں جنتیوں کی گریٹنگز کو بھی سن رہا ہوں، اور گویا میں جہنمیوں کے شور کو بھی سن رہا ہوں، اور اللہ کے عرش کو واضح طور سے دیکھ رہا ہوں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تو یہ فرمانا چاہیے تھا اکارڈنگ ٹو دا آئیڈیالوجی آف دا فالوورز آف وہابزم کہ اے حارث کیسی باتیں کرتے ہو، ابھی قیامت نہیں آئی، قیامت آئے گی، سب کا انتقال ہوگا، ہر چیز فنا ہوگی، اس کے بعد اللہ جب چاہے گا سب کو اٹھائے گا، میدان محشر قائم ہوگا، پھر میری شفاعت ہوگی، میری شفاعت کے بعد دیگر انبیاء کرام شفاعت فرمائیں گے، اس کے بعد جنتی جنت میں جائیں گے، جہنمی جہنم میں جائیں گے۔ ابھی سے تم نے کیسے یہ دعویٰ کر دیا کہ گویا کہ میں جنتیوں کی آواز سن رہا ہوں؟ یہ نہیں فرمایا، بلکہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح ارشاد فرمایا، اے حارث اللہ تبارک و تعالی نے تم پر یہ کرم فرمایا، you are a slave whose heart has been illuminated with ایمان، تیرا دل نور سے منور ہو چکا ہے، روشن اللہ نے کر دیا ہے، اور فرمایا فلزم فلزم فلزم، اے حارث ریمین steadfast، اس پر مضبوطی سے قائم رہو، 3 بار حضور نے فرمایا۔ اب کیا پتا چلا، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام حضرت حارث رضی اللہ عنہ جو حضور کے صحابی، ظاہر ہے ہر صحابی حضور کا غلام ہے، ہم سب حضور کے غلام، حضور علیہ السلام کے غلام کو یہ علم اللہ نے دیا، اور سرکار علیہ السلام انکار نہیں فرما رہے ہیں بلکہ یہ فرماتے ہیں کہ واقعی میں تم مومن ہو اور اپنے اس چیز پر تم مضبوطی سے قائم رہو، remain steadfast on this perception of yours۔ کتنی بڑی بات ہے، فلزم کا لفظ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا،
تو اس سے صحابہ کرام کو بھی غیب کا علم دیا گیا، یہاں تک کہ جنت میں ہونے والی آواز سننے کی طاقت اور قیامت تک کا علم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو بتا دیا۔